ग्लोबल CEO रिचर्ड टैंक समेत बाइनेंस की सीनियर क़यादत का दौरा है पाकिस्तान। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और CDF फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात। इजलास में चेयरमैन पाकिस्तान वर्चुअल एसेट रेगुलेटरी अथॉरिटी बिलाल बिन साकिब ने ब्रीफिंग दी। बानी PTI समेत अहम रहनुमाओं के बैरून मुल्क जाने पर पाबंदी। शाह महमूद कुरैशी, उमर अयूब, शिबली फराज, अली अमीन गंडापुर, शहरियार आफरीदी, उस्मान डार, शीरी मजारी, जरताज गुल के नाम ECL में डाल दिए गए। शेख रशीद, फवाद चौधरी समेत 139 रहनुमाओं पर बैरून मुल्क जाने पर पाबंदी आयद। ज़राए ने बताया 9 मई फसादात के तनाज़ुर में नाम ECL में डालने का फैसला किया गया। महकमा दाखिला पंजाब ने फहरिस्त समेत सिफारिश वफाकी हुकूमत को भिजवाई। ECL कमेटी ने सिफारिशात वफाकी हुकूमत को मंजूरी के लिए भिजवाई थी। वज़ीर दिफा ने तर्जुमान पाक अफ़वाज के बयान की तायीद कर दी। कहा DG ISPR ने मोहतात ज़बान इस्तेमाल की, लेकिन मैं ईंट का जवाब पत्थर से दे सकता हूँ। बानी की हमशीरा ने भारतीय मीडिया से जो गुफ्तगू की, क्या कोई पाकिस्तानी ऐसा कर सकता है? ये रवैया होगा तो इस तरह की ज़बान ही इस्तेमाल की जाएगी। आप तालिबान के हक़ में आवाज़ ना उठाएं, दहशत गर्दों की हिमायत ना करें, उनके साथ प्यार मोहब्बत की बातें ना करें, भत्ता अदा ना करें। यह पाकिस्तानियत नहीं, पाकिस्तान दुश्मनी है। आज भी ट्विटर से वही ज़बान इस्तेमाल हो रही है। दौरान जंग भी फ़ौजी क़यादत को निशाना बनाया गया। बानी हर चीज़ पर बयान देता है, दौरान जंग अपने जवानों के हक़ में बयान क्यों नहीं दिया? DG ISPR ने बानी PTI को जहनी मरीज करार दे दिया। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा जेल में बैठा जहनी मरीज कौमी सलामती के लिए खतरा बन चुका, उसका बयान ही अब नहीं चलेगा। वो जहनी मरीज फौज और उसके सरबराह के खिलाफ जहर उगल रहा है। वो शख्स अपनी जात का कैदी है, अपनी ही पार्टी के लोगों को NDU जाने पर गद्दार कहता है। तुम हो कौन, किसकी जुबान बोल रहे हो? वो समझता है मैं नहीं तो कुछ नहीं। वो कहता है उसके साथ चले तो ठीक, वरना सब गलत। अब उसकी सियासत खत्म हो चुकी। माजी के सियासतदानों ने कभी ऐसा काम नहीं किया जो ये शख्स कर रहा है। इसका बाप भी फौज में दरार नहीं डाल सकता। जब तक पाकिस्तान है तब तक फौज है। हम कहीं नहीं जा रहे, हम खड़े हैं। ये कहते हैं फौज नहीं फर्द वाहिद के खिलाफ है। हम एक इदारा हैं, फौज पर हमला करने वालों को मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन के नताइज मरियम नवाज़ की शबाना रोज़ मेहनत का नतीजा है। इसी तरह मिलकर काम करें तो अगले इंतखाबात में पूरे मुल्क में नून लीग का नारा बुलंद होगा। नवाज शरीफ की क़यादत में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आए तो मुल्क का नक्शा बदल जाएगा। नवाज शरीफ की क़यादत में अगले इंतखाबात में तारीखी नताइज आएंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का गुजरांवाला मास ट्रांजिट सिस्टम का संग बुनियाद रखने की तक़रीब से खिताब। कहा नवाज शरीफ ने जिस तामीराती सियासत की बुनियाद रखी, मरियम नवाज़ उसको कामयाबी से आगे बढ़ा रही हैं। मास ट्रांजिट सिस्टम से गुजरांवाला की तकदीर बदलेगी। तलबा, मरीज, मजदूरों और आम शहरियों का सफ़र आसान होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अडियाला के बाहर बैठने के बजाय सूबे की तरक्की पर तवज्जो दें। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ का गुजरांवाला में तकरीब से खिताब। कहा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की तवज्जो अडियाला जेल पर लगी हुई है। खैबर पख्तूनख्वा में 12 साल से फितने की हुकूमत है। आज वो सूबा खंडर का मंजर पेश करता है। मियांवाली से एक शख्स इक़्तिदार में आया, लेकिन ये शहर आज भी खंडर है। पंजाब में इस साल 2600 मॉडल विलेज बनाएंगे। रिंग रोड लाहौर के पास नवाज शरीफ डिस्ट्रिक्ट बनने जा रहा है, जहां इन अमराज का भी अस्पताल बन रहा है जिनका इलाज पाकिस्तान में नहीं। भुट्टो साहब को फांसी दी गई, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब को शहीद किया गया। पीपल्स पार्टी का बयानिया हमेशा आमरीत के खिलाफ रहा है, जानवरों के खिलाफ कभी नहीं रहा। जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब को शहीद किया गया, एक आग लगी हुई थी पूरे पाकिस्तान। प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने उस वक्त जो पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया। बदतरीन हालात में भी पीपल्स पार्टी ने इदारों को निशाना नहीं बनाया।
قائد عوام ذوالفقار بھٹو کو پھانسی دی گئی، بے نظیر بھٹو کو قتل کیا گیا۔ آپ کو ابھی جیل میں 2.5 سال ہی ہوئے ہیں اور اپنے ہی ملک اور اداروں کے خلاف سازشیں کر رہے ہو۔ سندھ کے سینئر وزیر شرزیل انعام میمن کہتے ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس بالکل درست تھی، اس ملک کو تا قیامت کوئی خطرہ نہیں ہے۔ سیکیورٹی فورسز کی ٹانک اور لکی مروت میں کارروائیاں، فائرنگ کے تبادلے میں فتنہ خوارج کے 9 دہشت گرد مارے گئے، اسلحہ اور گولہ بارود برآمد، ہلاک دہشت گرد سیکیورٹی فورسز اور عوام پر حملوں میں ملوث تھے، کلیئرنس اور سینیٹائزیشن آپریشن جاری۔ آئی ایس پی آر کا کہنا ہے قومی ایکشن پلان کے تحت عزم استحکام مہم جاری رہے گی، پاکستان کی فورسز دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ صدر آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر داخلہ محسن نقوی کا سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین، شہداء اور غازیوں کی قربانیوں کو سلام پیش کیا۔ بلوچستان کے علاقے سوئی میں کالعدم تنظیم کے کمانڈر سمیت 100 سے زائد افراد نے ہتھیار ڈال دیے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی قومی دھارے میں شامل ہونے والوں کو مبارکباد، کہا وڈیرا نور علی چاکرانی اور ساتھیوں کا قومی دھارے میں شمولیت کا فیصلہ قابل تحسین ہے۔ ہتھیار ڈالنے والوں نے پاکستان کا پرچم اٹھا کر امن کے سفر کا آغاز کیا۔ یہ واضح پیغام ہے، ریاست نے بات چیت کے دروازے بند نہیں کیے۔ بلوچستان میں ریاست مخالف عناصر کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز بھی جاری ہیں۔ جو ریاست کی نرمی کو کمزوری سمجھے گا اس کا آخری دم تک تعاقب کیا جائے گا۔ افغانستان سے منشیات درجنوں ملکوں میں پہنچ رہی ہیں اور نوجوان نسل کو تباہ کر رہی ہیں۔ انسداد منشیات کے لیے امریکہ کی ٹیکنیکل سپورٹ کا خیر مقدم کریں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی قائم مقام امریکی سفیر نیٹلی بیکر سے ملاقات میں گفتگو، منشیات کی روک تھام اور انٹیلیجنس شیئرنگ کے لیے تعاون بڑھانے پر اتفاق، غیر قانونی امیگریشن کی روک تھام کے لیے مشترکہ اقدامات پر بھی بات چیت۔ محسن نقوی نے کہا ایئرپورٹس پر ہر ممکن حد تک منشیات کیسز کی نشاندہی اولین ترجیح ہے۔ نیٹلی بیکر نے کہا پاکستان سے تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتے ہیں، ہر شعبے میں تعاون جاری رکھیں گے۔ ہری پور میں غیر قانونی طور پر مقیم افغان باشندوں کا انخلاء شروع کر دیا گیا۔ ابتدائی مرحلے میں وابڈا نے افغان کیمپوں کی بجلی منقطع کرنا شروع کر دی، ٹرانسفارمر اتارنا شروع۔ افغان کیمپوں میں غیر قانونی افغان شہریوں کی بڑی تعداد موجود ہے۔ 1 ماہ کے دوران پنجاب اور سندھ سے بڑی تعداد میں افغان شہری ہری پور منتقل ہوئے۔ اسلام آباد اسکوٹی حادثے میں جاں بحق 2 لڑکیوں کے خاندانوں نے ملزم کو معاف کر دیا۔ جوڈیشل میجسٹریٹ شائستہ کنڈی کی عدالت میں متاثرہ فیملیز نے بیان دیا۔ متاثرہ فیملیز کے بیان کے بعد ملزم ابوذر کو ضمانت پر رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ ایک لڑکی کے بھائی نے عدالت میں بیان دیا، والدہ کو آن لائن بیان ریکارڈ کیا گیا۔ دوسری لڑکی کے والد کا بیان بھی عدالت میں ریکارڈ کیا گیا۔ کراچی میں 18 سال بعد نیشنل گیمز کا میلہ سج گیا۔ کراچی نیشنل اسٹیڈیم میں شاندار تقریب، چیئرمین پی پی بلاول بھٹو زرداری نے گیمز کا باقاعدہ افتتاح کیا، ٹیموں نے مارچ پاسٹ کیا۔ گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم نے مشعل روشن کی، جیولن تھرو کا بھی مظاہرہ کیا۔ گیمز میں 11,000 سے زائد کھلاڑی شریک، ایونٹ 13 دسمبر تک جاری رہے گا۔ بلاول بھٹو نے کہا 18 سال بعد نیشنل گیمز کی میزبانی کرنا ہمارے لیے فخر کی بات ہے۔ نوجوان ہمارا مستقبل ہے، امید ہے یہ بچے مستقبل میں پاکستان کے لیے عالمی ایوارڈ جیتیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا نیشنل گیمز کا انعقاد بین الصوبائی ہم آہنگی کی مثال ہے۔ تقریب میں گورنر سندھ، صوبائی وزراء بھی شریک تھے۔ جنوبی افریقہ کے شہر پریٹوریا میں ہاسٹل پر فائرنگ سے 11 افراد ہلاک اور 14 زخمی ہو گئے۔ خبر ایجنسی کے مطابق ہلاک ہونے والوں میں 3 کم عمر بچے بھی شامل ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے مسلح افراد ہاسٹل میں داخل ہوئے اور اندھا دھند فائرنگ شروع کر دی۔ برازیل کے ساؤ پاولو ایئرپورٹ پر طیارے میں آگ بھڑک اٹھی، دھواں بھرنے سے مسافر خوفزدہ ہو گئے۔ ایئرپورٹ پر افراتفری پھیل گئی، مسافروں کو طیارے سے بروقت باہر نکال لیا گیا۔ فائر بریگیڈ نے آگ پر قابو پا لیا۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق آگ طیارے میں سامان لوڈ کرنے والے آلات میں لگی۔
लोधरा में 7 साल का बच्चा मैन होल में गिरकर जान बहक। रेहान वालिद के साथ नाश्ता लेने निकला था। रेस्क्यू टीमों ने बच्चे को मैन होल से निकालकर अस्पताल पहुंचाया, लेकिन जान पर न हो सका। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने डीसी को ओहदे से हटाने का हुक्म दे दिया। सोगवार खानदान से ताज़ियत का इजहार किया, कहा किसी मासूम जान को सरकारी अफसर की गफलत की भेंट नहीं चढ़ने देंगे। और फने कव्वाली को नई जहत से रूशनास कराने वाले अजीज मियां कव्वाल को मदाहों से बिछड़े 25 बरस बीत गए। फनी खिदमत के एतराफ में उन्हें तमगा बराए हुस्ने कारकर्दगी से भी नवाजा गया।